बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान जेल में होते हुए भी हुकूमत वक्त और एस्टैब्लिशमेंट के आसाब पर मुकम्मल तौर पर सवार है। अगर आप ये कहें कि एक लम्हा भी ऐसा गुजरता है ये ऐवान इक़्तिदार में या रावलपिंडी के अंदर कि जिस लम्हे में इमरान खान का खौफ इनके सरों पर ना हो, तो फिर आप ये झूठ बोलेंगे, क्योंकि हर लम्हा, एक एक सेकंड इमरान खान मुकम्मल तौर पर इनके दिमागों को मफलूज किए हुए है। इनके जितने भी स्पोक पर्सन्स हैं, जितने भी लाइन लेकर रावलपिंडी से या इस्लामाबाद से मीडिया टॉक करते हैं या मुख्तलिफ पॉडकास्ट में बैठते हैं या वीलॉग्स करते हैं या फिर ट्वीट्स करते हैं, हर एक शख्स किसी ना किसी तरह से खौफ इमरान खान में मुब्तला दिखाई देता है। आज चंद खबरें आपके सामने जो मैं रखने जा रहा हूं, उसमें सबसे पहली खबर तो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से है, जिसमें फौजी जज जो है उसके सामने इमरान खान के नारे लगाए गए और कैदी वहां पर कहके लगाते रहे और वो फौजी जर्नैल, वो फौजी जज उनको बेबसी से तकता रहा। इसके हवाले से बड़ी अहम तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है। दूसरी तरफ जो है, अगर बात की जाए तो जो आप कह सकते हैं कि हुकूमत है, उसने एक और भंड मार दिया है और उस भंड के अंदर जो है वो इतना एक बड़ा भंड मार बैठे हैं कि जिसका ना कोई हद है ना कोई हिसाब है, और उन्होंने सऊदी अरब के ऊपर एक इल्जाम लगा दिया है। उस हवाले से कुछ तफसीलात शेयर करूंगा और फिर आखिर पर मरियम बीबी के हवाले से बात करेंगे कि किस तरह से मरियम बीबी जो है वो एक दफा फिर जग हसाई का उन्हें सामना करना पड़ रहा है। अभी चंद रोज गुजरे हैं, मरियम बीबी की हमने एक तकरीर सुनी थी, जिस तकरीर में उन्होंने कहा कि मैं एक मजहबी घराने में पैदा हुई और मेरा घराना बड़ा दीनी घराना है, मेरा खानदान बड़ा दीनी खानदान है। मुझे ये कहा गया 2017 में कि आपने नैब में जज के सामने पेश होना है और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि आपने एक जेआईटी में पेश होना है। तो मैंने कहा कि मैं तो नामहरम मर्दों के सामने पेश नहीं होंगी। वही मरियम नवाज आज जब एक सदर पाकिस्तान का दौरा करता है, तो जिस तरह की मरियम नवाज की तस्वीर आई हैं वो आपके सामने है। एक खातून एक नामहरम शख्स के हाथों में हाथ डालकर, इस तरह दोनों हाथों को हाथों में हाथ डालकर उनको वेलकम कर रही है। अब सोचना यह होगा हमें कि एक औरत अगर तलाक ले और दोबारा शादी कर ले किसी शख्स से, वो बड़ा गुनाह है जो कि बुशरा बीबी से हुआ और इन्होंने उनके ऊपर मुकदमात दर्ज करवाए, उनके ऊपर केसेस चलाए। यह एक नामहरम शख्स के हाथों में हाथ डालकर तस्वीर बनवाना और फिर वो तस्वीर जो है वो मीडिया पर पब्लिक करना, यह बड़ा जुर्म है। और आप दाद दें नून लीग के सोशल मीडिया टीम को, जो मरियम नवाज की इस तरह की तस्वीर जो है वो ढूंढते हैं और ढूंढ कर फिर वो वायरल करते हैं, और फिर अगर जग हसाई का सामना हो तो फिर इनको मिर्चें लगती हैं कि अब हमारे साथ जो है वो ये हो क्या रहा है। दूसरी तरफ आज मुनीफ फारूक, आपको पता है हसन अयूब, मुनीफ फारूक, रजी दादा, ये वो तमाम के तमाम लोग हैं जो आजकल एस्टैब्लिशमेंट की लाइन पर चलते हैं। उनसे एक लाइन लेते हैं और फिर आकर मीडिया के ऊपर वो लाइन बोलना शुरू कर देते हैं। दो बड़े टाउट, मुनीफ फारूक और हसन अयूब। खैर, हसन अयूब तो आजकल सिर्फ ये कह रहे हैं कि इमरान खान की रिहाई के चांसेस सिफर से भी कुछ नीचे हैं। लेकिन मुनीफ फारूक ने जो आज बात की, मुनीफ फारूक ने कहा कि तहरीक इंसाफ वाले इस वक्त ये सोच रहे हैं कि ट्रंप की हुकूमत आने के बाद अमेरिका में तहरीक इंसाफ के लिए कुछ सख्तियां कम होंगी और इमरान खान के लिए सख्तियां कुछ कम कर दी जाएंगी। लेकिन सिनेरियो टोटल डिफरेंट है, क्योंकि जो मुनीफ फारूक ने बात की है उसका ना कोई सर है ना पैर है, लेकिन क्योंकि भांड मरवाना था तो भांड मरवा दिया गया और ये कहा गया कि जी सऊदी अरब पहले ही जो नई आने वाली अमेरिकी हुकूमत है उसके साथ राब्ते में है
اور اس رابطے کی وجہ سے سعودی حکومت نے پہلے ہی امریکہ کو پیغام دے دیا ہے کہ ہم عمران خان کو لائک نہیں کرتے. یہاں پہ لائکنس اور ڈس لائکنس کا چکر ہے، اور سعودی حکومت عمران خان کو کیونکہ لائک نہیں کرتی، لہذا امریکہ سے پہلے ہی بات ہو چکی ہے، امریکی حکومت عمران خان کے کسی بھی معاملے میں جو ہے وہ پاکستان میں انٹرفیئر جو ہے وہ نہیں کرے گا. اب آپ ذرا یہ دیکھ لیں کہ جب امریکی حکومت تک یہ بات پہنچے گی، یا رچرڈ تک یا ٹرمپ تک یہ بات پہنچے گی، اور جب رچرڈ اسٹریٹ کو ٹیگ کر کے اس کا جواب دے گا، تو پھر کتنی بڑی جگ ہسائی ہوگی دوبارہ سے اس نااہل حکومت کی بھی اور اسٹیبلشمنٹ کی. آخری خبر لے لیں، اور آخری خبر جو ہے وہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے ہے. آپ کو معلوم ہے کہ چند روز پہلے کچھ تحریک انصاف کے ورکرز جو ہیں وہ رہا ہوئے، اور یہ کہا گیا کہ ان کے لیے ہم نے عام معافی کا اعلان کیا آرمی چیف نے. ٹھیک ہے جی، آپ نے ان کو اتنا لمبا عرصہ بغیر کسی کیس کے، بغیر کسی ثبوت کے اندر رکھا، جب ثابت نہیں ہو سکا اور آپ کو یہ لگا کہ یہ اب سزائیں ساری کی ساری جو ہے وہ عدالتوں میں چیلنج ہوں گی، اب ٹرائل قوم کے سامنے ہوں گے، میڈیا کے سامنے ہوں گے، تو آپ نے عام معافی کا اعلان کر کے اپنی جان بچانے کی کوشش کی. لیکن خیر، جنید اکبر احمد نے، آپ کو پتہ ہے کہ ایک کریڈیبل سورس ہے، کبھی کوئی فیک خبر نہیں دیتے، کوئی غلط بات نہیں کرتے، جو بات حق اور سچ پر مبنی ہوتی ہے وہی بات کرتے ہیں. تو جنید اکبر نے جو ہے وہ یہ خبر دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ کل یعنی انہوں نے کہا کہ ملٹری کورٹس سے سزا پانے والے ورکرز کے ملنے سے معلوم ہوا، جب ان کو سزا سنائی گئی تو سزا سننے کے بعد ورکرز نے عمران خان زندہ آباد کے نعرے لگا کر سزا کا مذاق اڑایا. اگر ایک عام ورکر کا یہ جذبہ ہے تو پھر وہ خالد خورشید کے حوالے سے کہتے ہیں کہ خالد خورشید جو ہیں جو کے پی کے گلگت بلتستان کے صدر بھی ہیں، تحریک انصاف کے سابق وزیر اعلیٰ بھی ہیں، ان کا حوصلہ کتنا مضبوط ہوگا. اب آپ یہ اندازہ لگائیں کہ ایک جرنیل جو جج ہے اس عدالت کے اندر، جو عمران خان کو مائنس کرنا چاہتے ہیں، عمران خان کو عبرت کا نشان بنانا چاہتے ہیں، وہ جج سزا سنا رہا ہے ورکرز کو کہ کیونکہ تم نے عمران خان کے نیریٹو کو سٹرونگ کیا، کیونکہ تم عمران خان کے پیچھے کھڑے رہے، کیونکہ ہم تمہیں بار بار کہتے رہے کہ عمران خان کے خلاف بیان دے دو، عدالتوں سے چلے جاؤ، لیکن تم کسی بات پر نہیں آئے، اور تم لوگ جو ہے وہ ڈٹ کر کھڑے رہے، تو میں تمہیں یہ سزا سنا رہا ہوں. اور ورکرز آگے سے ہنس رہے ہیں کہ ہم کل بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے تھے، ہم آج بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم آئندہ بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. اور آپ ذرا ان ورکرز کا جذبہ دیکھیں کہ جو عدالتوں سے سزائیں پانے کے بعد رہا ہو کر واپس آئے، وہ آتے ہی کس کس طرح کی کہانیاں سنا رہے ہیں، کس کس طرح سے عمران خان کے نیریٹو کو اور مضبوط کر رہے ہیں، اور قوم کا خون کس طرح سے جو ہے وہ مزید گرما رہے ہیں. اسی ولاگ سے اجازت دیجیے گا، اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد کے لوگوں کا خیال رکھیے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے. اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.